बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है और एक नहीं बल्कि तीन बड़ी खबरें हैं जो आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। पहली बड़ी खबर यह है कि दहशत गर्दों को, अफगानी और भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों को पाकिस्तान पर हमला महंगा पड़ गया है। पाकिस्तान ने क्या कार्रवाई की है, इनका बड़ा खुफिया और बड़ा जदीद हथियार तबाह कर डाला है और बड़ी तादाद ख्वारिज की मारी गई है, इसकी तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर वो ये कि सतीश कुमार, जो कि कल एक वीडियो सामने आ रही थी जिसमें सतीश कुमार, जो कि इंडियन एक रियासत का जो है वो चीफ मिनिस्टर है, उसने एक मुसलमान खातून के चेहरे से नकाब जिस बदतमीजी और बेहूदगी के साथ खींचा और उसके ऊपर वो निशानेबंद बना, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो बड़ा मुआहदा है उससे भी बड़ा एक मुआहदा सामने आ गया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि सऊदी अरब और चाइना के दरमियान जो मामलात को क्लोज करने, आपस में करीबी ताल्लुकात कायम करवाने में पाकिस्तान का बड़ा करीबी इस वक्त राबिता है। बल्कि यूं कह लीजिए कि अरब ममालिक जो हैं उनका रास्ता चाइना तक जाने का वो पाकिस्तान से होकर निकलता है और चाइना को यही पाकिस्तान से उम्मीदें थी। चाइना को पाकिस्तान इसी मकसद के लिए भी चाहिए था कि उम्मत मुसलमा के जितने ममालिक हैं वो पाकिस्तान के रास्ते मुझ तक पहुँचे। पाकिस्तान एक मजबूत फौजी ताकत और जदीद तरीन जो है वो इक्विपमेंट से भी लैस है और साथ साथ पाकिस्तान जो है वो चाइना का यूं समझ लीजिए कि शोरूम है हथियारों का, कि पाकिस्तान जिस तरह से उसको इस्तेमाल करता है खुद चाइना भी नहीं करता। तो अब जो है वो नाज़रीन अमेरिका और चाइना को भी करीब करने में पाकिस्तान इस वक्त कलीदी किरदार अदा कर रहा है। खुद जो है वो गाव विक्टर, जो इनके अहम तरीन ओहदे के ऊपर मौजूद है और बड़े ज़बरदस्त एनालिस्ट प्रोफेसर है, उन्होंने भी इस चीज़ का इंकशाफ किया। खुद अमेरिका की जानिब से भी पाकिस्तान के हवाले से जो है वो इसी तरह का जैसे शो किया गया है। दूसरी जानिब नाज़रीन अब सऊदी अरब और चाइना के करीबी ताल्लुकात जो हैं वो मज़ीद मजबूत होने जा रहे हैं। एक बड़ा मुआहदा जो है वो हो चुका है। सऊदी अरब के जो वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से जो चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी हैं उनकी मुलाकात हुई है और इस मुलाकात के हवाले से उन्होंने कहा जी कि सऊदी अरब के साथ अहम तरीन मुआहदा करने के लिए हम तैयार हैं। नाज़रीन, अभी रिसेंटली मोहम्मद बिन सलमान ने अमेरिका का दौरा किया था जहाँ पर बहुत बड़ी डील हुई थी, लेकिन अब जो है वो चाइना ने कहा है कि एक बड़ी करीबी जो पार्टनरशिप होती है, एक बहुत बड़ा ये समझ लीजिए कि जो अमेरिका है उसको झटका लगने वाला है, क्योंकि चाइना ने बाकायदा तौर पे बहुत करीबी ताल्लुकात, ये नाज़रीन सिर्फ करीबी ताल्लुकात ना कहिएगा बल्कि यूँ कह लीजिए कि वो दिफा से लेकर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी और फिर दीगर जो मामलात हैं वो भी चाइना के साथ मिलकर सऊदी अरब करेगा और पाकिस्तान जो है वो उसमें कलीदी किरदार अदा करेगा। तो नाज़रीन, ये जो बड़ा और अहम तरीन मुआहदा होने जा रहा है, इसमें यूँ समझ लीजिए कि ये भारत, अमेरिका, यानी पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए भी ये एक बहुत बुरी खबर है। और ये नाज़रीन इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर खबर डिस्कस की जा रही है कि चाइना जो है उसको, चाइना ने सऊदी अरब को उचक लिया है। एक बड़ी मिडल ईस्ट के अंदर अब जो अमेरिका की इजारादारी थी वो ख़त्म होने जा रही है। इसके बाद नाज़रीन जो दूसरी बड़ी खबर है वो खबर है कि वज़ीराबाद के अंदर जो टापी पोस्ट है वहाँ पर अफ़गानिस्तान से हमला किया गया है। लेकिन नाज़रीन ये हमला जैसे कि एक क्वाडकॉप्टर के ज़रिए किया गया, लेकिन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अपने जो ख़ास तौर पे जो एंटी ड्रोन गन है उसके ज़रिए इसको जो है वो ड्रोन को तबाह कर दिया और बाहिफाजत इसको ये सिस्टम इसका जाम कर दिया गया। तो ये जो ड्रोन है वो बगैर कोई नुकसान पहुँचाए ज़मीन बोस हुआ और दुश्मन का एक बहुत बड़ा मंसूबा जो कि तापी पोस्ट के ऊपर हमले का था वो मुकम्मल तौर पे नाकाम हुआ है। दूसरी जानब नाज़रीन, पंजगोर के इलाके के अंदर जो कल दहशतगर्दों ने 100 दहशतगर्दों ने हमला किया था उसमें बताया जा रहा है कि 2 दर्जन से ज़्यादा दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। बड़ी तादाद का ताकुब करना जो है वो जारी रखा हुआ है फोर्सेस ने और तमाम के तमाम इलाके जो हैं वो क्लियर करवाए जा चुके हैं। इसके बाद नाज़रीन जो बड़ी खबर है वो है नाज़रीन
بھارت کے حوالے سے۔ بھارت میں ناظرین مسلمانوں سے نفرت اور حجاب سے خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ جتنی پاکستان کے اندر آبادی، اس سے زیادہ آبادی جو ہے وہ مسلمانوں کی بھارت کے اندر ہے، لیکن آپ ان کی ستم ظریفی دیکھیے کہ ایک خاتون جو ہے وہ ایک ایوارڈ لینے کے لیے، ڈیفینیٹلی ایوارڈ لینے کے لیے خاتون وہی جاتی ہے جو کہ بہت برائٹ ہوگی، جو بہت زیادہ جس نے کوئی اہم کارنامہ سر انجام دیا ہوگا، اور شاید متعصب ہندو جو چیف منسٹر ہیں اس کو یہ بالکل بھی یہ یوں کہہ لیجئے کہ اس کو قابو میں نہیں رہا ہوگا، یا اس نے اپنا جذبات جو ہے وہ چھپانے کی کوشش کی۔ اور خاتون جو کہ ایک لڑکی تھی، اس نے نقاب کیا ہوا تھا، اسلامی لباس پہنا ہوا تھا، تو اس انتہا پسند ہندو نے، جس سنتوش کمار جس کا نام ہے، اس نے انتہائی بے دردی کے ساتھ اس کا نقاب پکڑ کے زور سے نیچے اتارا، جس پر پوری دنیا کے اندر مسلمانوں میں شدید غم و غصہ تو ہے ہی، لیکن ناظرین ہندوؤں کے اندر بھی اس حرکت پر جو ہے وہ جو نتوش کمار ہے اس کی سرزنش کی جاری۔ راکھی ساونت کی ایک ویڈیو سامنے آئی جس میں اس نے کہا کہ تمہیں معافی مانگنی چاہیے اس خاتون کے ساتھ، اور فوری طور پر تمہیں معافی مانگنی ہوگی، کیونکہ تم ایک اہم عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہو اور تم اتنے غیر ذمہ دار انسان ہو، اتنے متعصب ہو کہ اسی صوبے کے اندر بہت بڑی تعداد میں مسلمان بھی رہتے ہیں، اور تم ایک مسلمان خاتون کو زور سے رکاب کھینچ کے اس کی انسلٹ کر رہے ہو اور اسلامی جو شعار ہیں ان کا مذاق اڑا رہے۔ تو میرے خیال میں ناظرین یہ ایک تو وارننگ ہندوؤں کی جانب سے، دوسرا مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی، اور جن کو بڑا مروڑ اٹھتے ہیں نا، یہ جن کو پاکستان کے حوالے سے بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو ایک ہندو ابھی ریسنٹلی وہاں پہ گئے ہیں کراچی سے، یہ جو سندھ سے، تو وہ کہتا ہے کہ میں اس چیز میں بڑا پریشان تھا، اور میں کہتا تھا کہ میرے آس پاس سارے مسلمان رہتے ہیں اور میں ہندو ہوں، تو میں بھارت آ گیا ہوں تو میرے خیال میں میرے پاس آس پاس ہندو رہتے ہیں، اس کے علاوہ میں شدید مشکلات کا شکار ہوں کہ جو عزت اور احترام پاکستان میں مجھے دیا جاتا تھا، جو پاکستان میں مجھے سہولیات ملتی تھیں، کچھ بھی یہاں پہ بھارت میں مجھے نہیں ملا۔ تو وہاں پہ جو مسلمان رہتے ہیں ناظرین، ان کا جو حالت زار ہے وہ اب اس طرح کی ہے کہ وہ کوشش بھی کریں تو معاملات بڑے خراب ہیں، جب ان کے اپنے لیڈرز جو ہیں وہ غدار اور غداروں کو ساتھ دینے والے ہیں، انتہا پسند ہندوؤں کا ساتھ دینے والے ہیں، تو ڈیفینیٹلی پھر اس طرح کے حالات ہونے کہ آپ کی بیٹی کا ایک نقاب جو ہے وہ نوچتا ہے، آپ کی بیٹی کالج جاتی ہے، ہندو جتھے اس کے پیچھے جے شری رام کے نعرے لگا کے بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ نہتی بچی جو ہے جرأت مندی کا مظاہرہ کر کے اللہ اکبر کے نعرے بلند کر کے سامنے آتی ہے، تو وہاں پہ میرے خیال میں ایک مسلم سٹیٹ بننا وہ ایک ناگزیر عمل ہو چکا ہے۔ مسلمانوں کی ایک الگ ریاست جو ہے، آزاد اور خود مختار ریاست، بالکل وہی جو حضرت قائد اعظم محمد علی جناح کا دو قومی نظریہ تھا کہ ہندو اور مسلمان دو الگ قومیں، اور ہماری ثقافت نہیں ہے، ہمارے دیگر معاملات نہیں آپس میں ملتے، تو ہمیں اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ لیکن اندرا گاندھی نے کہا تھا کہ ہم نے دو قومی نظریے کو دفن کر دیا ہے جب بنگلہ دیش کو الگ کیا تھا، تو آج جو ہے ایک بار پھر وہ دو قومی نظریہ جو ہے ایک مسلمہ حقیقت بن کے سامنے کھڑا ہوا ہے، نہ صرف بنگلہ دیش کے اندر بلکہ بھارت کے اندر بھی۔ مسلمانوں کو اس وقت جو ہے وہ شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کبھی ان کے بزرگوں کی داڑیاں نوچی جاتی ہیں، کبھی جو ہے وہ گائے کا گوشت کھانے کے نام پر وہاں پہ لوگوں کا سلوٹر کیا جاتا ہے۔ آخر کب تک یہ سب کچھ چلتا رہے گا؟ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔